मसीह में आप सबको सलाम। आज हम बात करेंगे गैर ज़ुबान बोलने की नेमत क्या है। गैर ज़ुबानें बोलने का पहला वाक़या ईद पेंतीकोस्त के मौका पर वक़ूअ पज़ीर हुआ। देखिए अमाल की किताब उसका 2 बाब 1 ता 4 आयत मुक़द्दसा। रसूल अपने दुआया मुकाम में से निकलकर बाहर गए और उन्होंने ईद के लिए आए हुए हजूम के सामने उन्हीं की ज़ुबानें बोलते हुए खुदा के कलाम की मुनादी की। हम अपनी अपनी ज़ुबान में उनसे खुदा के बड़े बड़े कामों का बयान सुनते हैं। अमाल की किताब उसका 2 बाब 11 आयत। यहाँ पर जो यूनानी लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है उसके मायनी हैं ज़ुबानें। इसलिए गैर ज़ुबान में बोलने की नेमत असल में ये है कि खुदा के कलाम की मुनादी करने वाला शख्स किसी दूसरे शख्स की उस ज़ुबान को बोलना शुरू कर दे जो उसे कतई नहीं आती थी, और जिस शख्स की वो हकीकी ज़ुबान है उसके सामने उसी की ज़ुबान में कलाम की मुनादी की जाए। पहला करंथियों के 12 ता 14 अबवाब के अंदर पौलुस इस मौजज़ाना नेमत के बारे में बयान करते हुए कहता है कि बस ए भाइयों, अगर मैं तुम्हारे पास आकर बेगाना ज़ुबानों में बातें करूं और मुकाशफा या इल्म या नबूवत या तालीम की बातें तुमसे ना कहूं तो तुमको मुझसे क्या फ़ायदा होगा। पहला करंथियों 14 बाब उसकी 6 आयत। पौलुस रसूल की बात की रोशनी और अमाल की किताब में बयान करदा ज़ुबानों की तशरीह के मुताबिक हम इस बात पर इत्तफ़ाक़ करते हैं कि गैर ज़ुबान की नेमत असल में किसी शख्स या लोगों के गिरोह की उस ज़ुबान में कलाम पेश करना है जिसे आप पहले नहीं जानते थे, लेकिन खुदा की कुदरत और मदद से आपने उसे बोलना शुरू कर दिया ताकि वो लोग खुदा के कलाम के बारे में जान सकें। ये नेमत उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बरकत का बायस होती है जो अपनी ज़ुबान में खुदा का कलाम सुन पा रहे होते हैं, लेकिन बाकी हर किसी के लिए ये फ़ायदामंद नहीं होती जब तक इसका तर्जुमा ना किया जाए, क्योंकि वो इस ज़ुबान को नहीं जानते। वो शख्स जिसको ज़ुबानों के तर्जमे की नेमत मिली हो वो बोले जाने वाली उस गैर ज़ुबान को समझ सकता है। पहला करंथियों उसका 12 बाब और उसकी 30वीं आयत। हालांकि उसने भी उस ज़ुबान को नहीं सुना होता और ना सीखा होता है और ना ही वो ज़ुबान उसे पहले आती है, लेकिन खुदा की तरफ से नेमत की बदौलत वो समझ लेता है कि गैर ज़ुबान में क्या कहा जा रहा है और वो उसका तर्जुमा भी कर देता है। ज़ुबान का तर्जुमा करने की नेमत रखने वाला शख्स उसका तर्जुमा करके फिर बाकी सब लोगों को बताता है कि असल में गैर ज़ुबान में क्या कहा जा रहा है, ताकि सभी उसकी बात को समझ सकें। इस सबब से जो बेगाना ज़ुबान में बातें करता है वो दुआ करे कि तर्जुमा भी कर सके। पहला करंथियों 14 बाब और उसकी 13वीं आयत। जिन गैर ज़ुबानों का तर्जुमा नहीं किया जाता उनको मद्देनज़र रखते हुए पौलुस रसूल का कहना है कि लेकिन कलीसिया में बेगाना ज़ुबान में 10,000 बातें कहने से मुझे ये ज़्यादा पसंद है कि औरों की तालीम के लिए 5 ही बातें अक्ल से कहूँ। पहला करंथियों उसका 14 बाब और उसकी 19वीं आयत। क्या गैर ज़ुबान की नेमत आज के दौर के लिए भी है? पहला करंथियों 13 बाब और उसकी 18वीं आयत बयान करती है कि ज़ुबानें हों तो जाती रहेंगी, अगरचे इनका जाना या मौकूफ़ होना पहला करंथियों 13 बाब 10 आयत की रोशनी में कामल के आने के साथ जुड़ा हुआ है। कुछ लोग इस आयत के अंदर यूनानी ग्रामर की रोशनी में ज़ुबान और मकान का फ़र्क ज़ाहिर करते हुए कहते हैं कि यहाँ पर तो नबूवतों के मौकूफ़ होने और इल्म के मिट जाने के हवाले से भी बात की गई है, और चूँकि अब्रानी ग्रामर में इन चीज़ों को अलहदा-अलहदा देखा गया है, इसलिए यहाँ पर ये मतलब नहीं है कि नबूवतें, इल्म और ज़ुबानें सभी मौकूफ़ हो जाएंगी, बल्कि यहाँ पर मतलब ये है कि नबूवतें और इल्म तो कामिल के आने पर मौकूफ़ होंगे, लेकिन ज़ुबानें इसके आने से पहले ही जाती रहेंगी। अगरचे ऐसा मुमकिन हो सकता है, लेकिन मतन से ये बात बहुत वाज़ह नहीं होती। कुछ लोग यसाया 28 बाब 11 आयत
اور یوئیل 2 باب 28 تا 29 آیات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ غیر زبانوں کا نازل ہونا یا غیر زبانوں کا بولا جانا خدا کی طرف سے دنیا پر آنے والی عدالت کی نشانی تھا۔ پہلا کرنتھیوں 14 باب 22 آیت کہتی ہے کہ بیگانہ زبانیں بے ایمان کے لیے نشان ہیں۔ اس دلیل کے مطابق غیر زبانوں کی نعمت اصل میں یہودیوں کے لیے انتباہ تھا کہ خدا یہودیوں کی خداوند یسوع مسیح کو مسیحا کے طور پر رد کرنے کی وجہ سے عدالت کرنے والا ہے۔ اس لیے خدا نے 70 بعد از مسیح میں رومیوں کے ہاتھوں یروشلم کی تباہی کی صورت میں بنی اسرائیل کی عدالت کی۔ اس لیے ابھی غیر زبانوں کا مقصد پورا ہو گیا ہے اور ان کے وجود کا مزید کوئی مقصد موجود نہیں ہے۔ اگر اس بات کو غیر زبانوں کا ممکنہ مقصد خیال کر بھی لیا جائے تو بھی اس کے مقصد کی تکمیل قطعی طور پر اس بات کا تقاضا نہیں کرتی کہ انہیں اب ختم ہی ہو جانا چاہیے۔ کلام مقدس غیر زبانوں کی نعمت کے موقوف ہونے کے حوالے سے واضح طور پر بالکل کچھ نہیں کہتا، اور اس کے ساتھ ہی اگر غیر زبانوں کی نعمت آج بھی کلیسیا کے پاس ہے تو اس نعمت کا استعمال بھی کلام مقدس کی رہنمائی میں ہونا چاہیے، اور جب یہ نعمت استعمال ہو تو بھی زبان بولی جائے گی، وہ اس دنیا کی کوئی نہ کوئی حقیقی بولی اور سمجھی جانے والی زبان ہوگی۔ پہلا کرنتھیوں اس کا 14واں باب اور 10 آیت۔ اس کا مقصد کسی دوسری زبان بولے جانے والے شخص کے ساتھ خدا کے کلام کی منادی ہوگا۔ اعمال اس کا 2 باب 6 تا 12 آیات مقدسہ۔ اور اس نعمت کا استعمال کیا جانا خدا کے اس حکم کے ماتحت اور اس حکم کی مکمل فرمانبرداری ہے جو خدا نے اپنے بندہ پولس رسول کی معرفت ہمیں دیا ہے کہ اگر بیگانہ زبان میں باتیں کرنا ہو تو 2 یا 2 سے زیادہ زبانیں 3 شخص باری باری اسے بولیں اور ایک شخص ترجمہ کرے، اور اگر کوئی ترجمہ کرنے والا نہ ہو تو بیگانہ زبان بولنے والا کلیسیا میں چپکا رہے، اپنے دل سے اور خدا سے باتیں کرے۔ پہلا کرنتھیوں اس کا 14 باب 27 تا 28 آیات۔ اس نعمت کا استعمال پہلا کرنتھیوں 14 باب 33 آیت سے بھی ہم آہنگ ہوگا، کیونکہ خدا ابتری کا نہیں بلکہ امن کا بانی ہے۔ خدا کے لیے یہ ممکن ہے کہ وہ کسی بھی شخص کو غیر زبان بولنے کی نعمت عطا کر دے تاکہ وہ کسی ایسے شخص کی زبان بول کر جو اسے پہلے بالکل نہیں آتی تھی اس شخص کے ساتھ خدا کے کلام کی سچائیوں کو بانٹ سکے۔ کوئی شخص روح کی نعمتوں کا چناؤ خود نہیں کر سکتا، بلکہ روح القدس اپنی پاک مرضی سے جسے جو نعمت چاہتا ہے وہ دیتا ہے۔ پہلا کرنتھیوں 12 باب اور اس کی 11ویں آیت۔ تصور کریں کہ اگر مشنریوں کو ایسے اسکولوں میں نہ جانا پڑے جہاں جا کر وہ بہت زیادہ وقت لگا کر مختلف علاقوں کی زبانیں سیکھتے ہیں، بلکہ وہ فوراً اس علاقے کے لوگوں کی زبان بولنا شروع کر دیں جہاں پر وہ خدمت کے لیے گئے ہوں، تو یہ کس قدر اچھا ہو اور ان کی خدمت کس قدر زیادہ پھلدار ہو۔ اگرچہ اس میں کوئی شک نہیں کہ غیر زبانوں کی نعمت آج کے دور میں بہت ہی زیادہ مفید ثابت ہو سکتی ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ نعمت اس طرح سے کلیسیا کے پاس نہیں ہے جیسے ہم ابتدائی کلیسیا کے اندر اسے دیکھتے ہیں۔ آج کے دور میں ایمانداروں کی ایک بہت بڑی تعداد جو یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ان کے پاس غیر زبان کی نعمت موجود ہے، وہ اس نعمت کا استعمال کلام مقدس کی روشنی میں اس کے احکام یا اصولوں کے مطابق کرتے ہوئے نظر نہیں آتے جن کا ہم نے اوپر ذکر کیا ہے۔ یہ حقائق ہمیں اس نتیجے پر لے کر جاتے ہیں کہ یا تو غیر زبانوں کی نعمت موقوف ہو چکی ہے، یا پھر اگر یہ کلیسیا کے اندر ہے بھی تو انتہائی کم ہے جسے خدا اپنے کلام کے اصولوں کے مطابق اپنی مرضی سے کلام کے پرچار کے لیے استعمال کرواتا ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔